अस्सलाम वालेकुम वीवर्स, कैसे हैं आप सब वीवर्स। आज हम बात करेंगे 7 आसमानों और 7 ज़मीनों के बारे में। तो चलें वीवर्स, देखते हैं कि कुरान और हदीस की रोशनी में 7 आसमानों और ज़मीनों को किस तरह बयान किया गया है। लेकिन उससे पहले नए आने वाले मोअज़्ज़िज़ मेहमानों से गुजारिश है कि वो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और साथ ही बेल आइकन को भी प्रेस कर दें ताकि हमारी आने वाली हर नई वीडियो आप तक बर वक्त पहुँच सके। वीवर्स, ये 7 ज़मीन और 7 आसमान हमारे ईमान का इम्तिहान है। जिस तरह से कुरान करीम में 7 आसमानों का ज़िक्र है, इसी तरह से 7 ज़मीनों का भी ज़िक्र है। कुरान मजीद में आता है कि वो अल्लाह ही तो है जिसने 7 आसमान पैदा किए और ऐसी ही ज़मीनें जिनमें इसके हुक्म से उतरते रहते हैं, ताकि तुम लोग जान लो कि अल्लाह ताला हर चीज़ पर कादिर है और ये कि वो अपने इल्म से हर चीज़ पर अहाता किए हुए है। वीवर्स, इसके बाद अल्लाह ताला कुरान करीम में एक और जगह इरशाद फरमाते हैं, वही तो है कि जिसने सब चीज़ें जो ज़मीन में हैं वो तुम्हारे लिए पैदा की, फिर आसमान की तरफ मतवज्जो हुआ तो इसको ठीक आसमान बना दिया और वो हर चीज़ से ख़बरदार है। तो वीवर्स, कुरान करीम में मौजूद इन आयात से वाज़िह हो जाता है कि ये जो कुछ आसमान हम देख रहे हैं ये महज एक आसमान तक महदूद नहीं, बल्कि इस तरह के 7 आसमान इस कायनात में मौजूद हैं जो कि हमारी नज़रों और सोच से भी बहुत दूर हैं। बिल्कुल इसी तरह से 7 ज़मीनों का भी ज़िक्र किया है जो कि हर शख्स को ये सोचने पर मजबूर कर देते हैं कि आखिर 7 आसमान और 7 ज़मीन से क्या मुराद है, और क्या सच में वहाँ भी कोई मखलूक रहती है, क्या वहाँ भी इंसानों की तरह ही हैं और अल्लाह की इबादत करते हैं। ये महज ज़मीन और आसमान के गिर्द मौजूद सिर्फ 7 तहें हैं जिनका ज़िक्र साइंस में मौजूद है, जिनमें ट्रोपोस्फेयर, स्ट्रेटोस्फेयर, थर्मोस्फेयर, एक्सोस्फेयर, ज़मीन का कुदरती मैग्नेटिक फील्ड और ओजोन लेयर वगैरह हैं, जो कि हमारी ज़मीन को हर लम्हा खला से आने वाले ख़तरात से भी रोकती हैं, और इनका वजूद ज़मीन पर इंसानों के ज़िंदा रहने के लिए बहुत ज़रूरी है। और इससे हटकर अगर 7 आसमानों की बात है तो इसमें कोई शक नहीं कि हमारे आसमान की तरह 7 आसमान हैं जिनका ज़िक्र कुरान में वाज़िह तौर पर मौजूद है। इसका ज़िक्र कुरान करीम के अंदर 250 मकामात पर मौजूद है। जैसा कि एक जगह बयान किया गया है कि और हमने तुम्हारे लिए 7 मजबूत आसमान बनाए। इसी तरह से एक जगह इरशाद बारी ताला है, 7 आसमान और ज़मीन के अंदर जो लोग भी हैं सब के सब इसकी तस्बीह बयान करते हैं, और मखलूक़ात में कोई चीज़ नहीं मगर इसकी तारीफ़ के साथ तस्बीह करती है, लेकिन तुम इसकी तस्बीह को नहीं समझते, लेकिन वो बुर्दबार गफ़ार है। यानी खालिक कायनात ने एक नहीं ज़मीन और आसमान बनाए, और हो सकता है कि वहाँ पर कई नामालूम मखलूक़ात आबाद हों, जैसा कि हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की ज़मीन पर आने से पहले ज़मीन पर जिन्नात आबाद थे। और इसके अलावा हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का सफ़र मेराज इस बात का सबूत है कि जब वो अपनी जन्नती सवारी पर सफ़र करते हुए हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम के हमरा तमाम आसमानी रास्तों को आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पार किया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पहले आसमान पर, जिसका नाम रुकैया है और ये दूध से भी ज़्यादा सफ़ेद है, यहाँ पर हज़रत आदम अलैहिस्सलाम से मुलाकात की। फिर दूसरे आसमान जिसका नाम फ़ैदूम या माउन है, और ये ऐसे लोहे का बना हुआ है जिससे रोशनी की शुआएँ फूटती हैं, यहाँ पर हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम और हज़रत यहया अलैहिस्सलाम से मुलाकात की। और तीसरे आसमान जिसका नाम मलकूत है, ये सारा तांबे का बना हुआ है, वहाँ पर हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम से। चौथे आसमान पर जिसे ज़हरा कहते हैं, वहाँ हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम से, जो कि सफ़ेद चांदी का बना हुआ है। पाँचवें आसमान जिसे मजलिना कहते हैं और ये सुर्ख सोने से बना हुआ है, हज़रत हारून अलैहिस्सलाम से मुलाकात की। छठे आसमान पर जिसे खालिसा कहते हैं और ये चमकदार मोतियों से बना हुआ है, यहाँ पर हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम से मुलाकात की।
ساتویں آسمان جس کا نام لابیہ یا دامیہ ہے اور یہ سرخ یاقوت سے بنا ہوا ہے، یہاں پر حضرت ابراہیم علیہ السلام سے ملاقات ہوئی، اور یہیں پر بیت المعمور بھی موجود ہے، یعنی زمین پر موجود خانہ کعبہ کی ہی طرح ایک اور کعبہ جس کا ہر وقت 70,000 فرشتے طواف کرتے ہیں، اور جو ایک بار اس کا طواف کر لے اس کی قیامت تک دوبارہ باری نہیں آتی۔ انہی ساتوں آسمانوں کے اوپر جنت اور جہنم بھی موجود ہے، اور جنت کا ہر درجہ ایک سیارے کی صورت میں موجود ہے، اسی طرح جہنم کے درجے بھی موجود ہیں، جس کے بعد سدرۃ المنتہی یعنی کہ بیری کا درخت ہے جو کہ ہر مخلوقات کی حد ہے، اور اس سے آگے اگر کوئی بھی مخلوقات جانا چاہے تو وہ جل کر خاک میں بدل جائے گی، لیکن اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سفر معراج میں اس سے بھی آگے تشریف لے گئے، اور حضرت جبرائیل علیہ السلام اس درخت کے پاس یہ کہہ کر رک گئے کہ اے اللہ کے رسول، یہ میری حد ہے، اگر میں نے اس سے ایک قدم بھی آگے بڑھایا تو میرے پر جل جائیں گے۔ سدرۃ المنتہی کے اوپر اللہ تعالیٰ کا عرش موجود ہے جو کہ اس پوری کائنات کا احاطہ کیے ہوئے ہے۔ قیامت کے روز ہر چیز کو فنا ہونا ہے، اسی لیے جنت اور دوزخ کو ان چیزوں سے علیحدہ بنایا گیا ہے، یعنی قیامت کے بعد بھی وہ قائم رہیں گی۔ اسی طرح سے قرآن پاک میں 7 آسمانوں کے ساتھ 7 زمینوں کا ذکر ہے۔ اس سے مراد زمین میں موجود کوئی لیئر نہیں ہے، بلکہ آسمانوں کی طرح کی اور زمینیں بھی موجود ہیں، اور اسی طرح سے قرآن کریم میں 7 زمینوں کا حوالہ دینے سے بھی یہ مراد ہے کہ ہماری زمین کی طرح کی 7 اور مزید زمینیں موجود ہو سکتی ہیں، اور وہاں پر بھی کوئی مخلوق ہو سکتی ہے، اور یہ مخلوق کس صورت کے اندر موجود ہے اس کے بارے میں ہم کچھ نہیں جانتے۔ ویورز، اس مثال دینے کی وجہ یہ کہ زمین زندگی کی علامت ہے اور انسان بھی صرف اسی کے بارے میں جانتا ہے۔ جب انسان کی موت ہوتی ہے تو اس کی روح کو ہر ایک آسمانی دروازے سے گزرنا پڑتا ہے، اور اس روح کو عالم ارواح تک لے جایا جاتا ہے، جہاں پر دوسری ارواح قیامت تک کا انتظار کرتی ہیں۔ ہر آسمانی دروازے پر نگہبان فرشتے اس کا حسب نسب پوچھتے ہیں اور پھر اس دروازے سے گزرنے دیتے ہیں، جیسا کہ معراج پر حضرت جبرائیل علیہ السلام نے حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ہر ایک آسمان پر تعارف کروایا، اور نگہبان فرشتوں نے خوش آمدید کہہ کر ان کا استقبال کیا اور دروازے کھول دیے۔ حدیث کے مطابق ہے، پہلے آسمان کی نسبت دوسرا آسمان اتنا بڑا ہے کہ جیسے صحرا میں پڑی ہوئی ایک انگوٹھی ہی۔ ایک بڑے صحرا کے اندر ایک انگوٹھی کی کیا حیثیت ہے، اس کا اندازہ آپ خود بھی لگا سکتے ہیں، اور اسی طرح ایک آسمان دوسرے آسمان سے اس حد تک بڑا ہے کہ اس کا اندازہ لگانا مشکل ہے۔ اسی طرح سے ان 7 آسمانوں کے اوپر اللہ کا عرش موجود ہے جو کہ اتنا وسیع ہے کہ اس کے آگے یہ 7 آسمانوں کی حیثیت ایک صحرا میں پڑی ہوئی انگوٹھی کی مانند ہے۔ ویورز، اس عظیم الشان کائنات کو اللہ تعالیٰ نے بنایا ہی کچھ اس انداز سے ہے کہ انسان اللہ تعالیٰ کی بنائی ہوئی ان 7 زمینوں اور 7 آسمانوں تک پہنچ ہی نہیں سکتا۔ اس کائنات کا اتنا وسیع ہونا اللہ تعالیٰ کی وہ قدرت ہے کہ آج انسانوں کے پاس اتنی فاسٹ ٹیکنالوجی کے باوجود وہ پہلے آسمان کا ایک سرا تک حاصل نہیں کر سکے۔ خود اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک میں یہ کہا ہے، انسان آسمان اور زمین کے دائرے سے نکل ہی نہیں سکتا جہاں تک اس کی حد مقرر ہے۔ اس کائنات کے خاتمے کے متعلق مزید اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، کیا تم نہیں دیکھتے کہ جتنی چیزیں زمین میں ہیں سب کچھ خدا نے تمہارے زیر فرمان کر رکھی ہیں، اور کشتیاں بھی جو اس کے حکم سے دریا کے اندر چلتی ہیں، اور یہ آسمان کو تھامے رکھتا ہے کہ زمین پر وہ گر نہ پڑے مگر اس کے حکم سے، بے شک نہایت شفقت کرنے والا اور مہربان ہے۔ ویورز، امید ہے کہ آج کی ویڈیو سے آپ کو کافی نالج حاصل ہوا ہوگا۔ اگر آپ کو ویڈیو ذرا بھی پسند آتی ہے اسے اپنی فرینڈز اینڈ فیملی کے ساتھ ضرور شیئر کیا کریں۔ اپنی دعاؤں میں مجھے یاد رکھیں، اپنا بہت سا خیال رکھیں۔ اللہ حافظ۔